बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन इस्लामिया, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह मुझे और आपको खुश रखे, अपने अमान में रखे। मेरे प्यारे अजीज़ों, आइएगा अब हमारा इस्लामी जो महीना है लगने वाला 1-2 दिन जा रहे हैं, वो है रजबुल मुअज़्ज़म, जो बहुत ही ज़्यादा बुजुर्गी वाला महीना है, जिसमें हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शब मेराज में अल्लाह तबारक व तआला ने मुलाकात के लिए बुलाया। ये वो महीना भी लगने वाला है और एक महीना आ रहा है जो मुस्लिम लड़कियां इसमें शिरकत करती हैं, और वो है नया साल के नाम पर, न्यू साल, न्यू हैप्पी। ये नया साल मनाने के लिए हमारे कुछ मुस्लिम बच्चियां, लड़कियां और कुछ लड़के इसे बहुत ही ध्यान से, बड़े तवज्जो से मनाते हैं। जो मनाना का तरीका क्या है कि इस्लाम में ये समझ करके मनाना के खुशियां हैं, कभी आपने ये अंदाजा लगाया है? और मेरा बताने का मतलब और मकसद ये है कि इसी साल जो न्यू साल है, इसी साल के 7 साल बिल्कुल उसके बराबर, जस्ट उसके साथ ही बिल्कुल तारीख एक आने वाली है जो बहुत ही मुबारक महीना है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस महीने की कसम उठाई है। ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस महीने को बहुत ज्यादा तारीफ और बुजुर्गी अता फरमाई है। और वो 4 महीने हैं, लेकिन 4 महीने में जो उनसा महीना आने वाला है वो महीना है रजबुल मुअज़्ज़म का महीना, जिसमें हम सब मुसलमानों के लिए एहतराम और गुनाहों से बचने के लिए हुक्म है। मेरे प्यारे अजीजों, मैं इस पर आप अपने दिल पर, अपने आप पर गौर कीजिएगा कि वाकई में हम इसमें कहीं मुलव्विस तो नहीं हैं। जो नए साल के नाम पर जिन्हें कितनी शराबें, जो गैर मतलब जो आने वाली रात है दिसंबर की आखिरी रात, उस दिन और 1 जनवरी को, और पूरा महीना यही काम चलता रहेगा। ये हमारे हालात को देख करके तवज्जो करनी चाहिए। पहले तो ये समझ ले कि नया साल मुबारक, यानी उसे न्यू हैप्पी साल, हैप्पी करने के लिए, यानी कि हम खुश हैं और मुबारक देते हैं इस साल का। कभी ये गौर किया है कि इस साल में हमने क्या खोया और क्या पाया? किस कदर मुसलमानों की, जैसे हमारे यहाँ यूपी के अंदर जुमा मस्जिद में, संबल में, किस कदर आज भी वो खतरे में है और उसका सर्वे कराया गया। दूसरी जगह हमारे ख्वाजा मुईनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह कि यहाँ मंदिर बताया जा रहा है। मुसलमान को इन बातों को मद्देनजर रखते हुए ध्यान में और दिल से सोचें कि हम नए साल मनाएं तो किस तरीके से मनाएं। ये बातें अपनी मन में और अपने दिमाग में फिट कर लेना कि हमने इस साल क्या खोया है और क्या पाया है। क्या मुसलमानों को इसमें कुछ नुकसान हुआ है? ये आपको अंदाजा लगाना है। मनाने का मतलब और इसका मकसद, अगर आप मना ही रहे हैं और जान नहीं चाहते हैं कि हमारा न्यू साल आने वाला है, पहले तो एक बात मेरी समाअत करें कि अगर किसी इंसान की उम्र हस्बे मुताबिक, यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने लिखी कि 50 साल या 42 साल की है, या उसकी 70 साल की उम्र है, अब उसकी उम्र 40 साल आ गई, 2024 में वो 40 साल का हो गया, लेकिन 2025 लगते ही वो 41 साल का, 41 में उन्होंने एंट्री कर ली, तो ये मालूम हुआ कि आपकी उम्र में से 1 साल और कम हो गया। यानी 50 साल की उम्र है तो अब आपकी उम्र 49 साल की रही, क्योंकि 40 आपने क्रॉस कर लिए, और जो न्यू साल आ रहा है 2025, उसमें आप 41 साल के हो जाओगे। तो यहाँ गौर कीजिएगा। और दूसरी बात मैं आपको इसमें ये भी बताना चाहती हूँ कि अगर आप मनाना ही चाहते हैं, उसका वेलकम अच्छी तरीके से करना ही चाहते हैं, तो ये कीजिएगा कि आपने पिछले साल जो 24 गुजरने वाला है और गुजर चुका है, उसमें हमने किस कदर नमाजों को छोड़ा है, किस कदर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुन्नतों को छोड़ा है, किस कदर हमने गुनाह किए हैं। अगर आपने ये सोच करके न्यू साल मनाया, तो इसके मनाने का तरीका ये है कि पहले आपने जो पीछे 2024 में गुनाह किए, नमाजें छोड़ी हैं, झूठ बोला, गीबत की है, जिना किया, उससे तौबा करें पहले, और अल्लाह से दुआएं करें कि आने वाले न्यू साल अल्लाह ने मुझे फिर अता कर दिया, मुझे हो सकता है कि मेरी मौत भी हो सकती है। हम किस तरीके से मनाएं कि पहले जो हमारा साल गुजर चुका, जिसमें हमने खोया, कुछ पाया, और नमाजें छोड़ी, नमाजें कज़ा करी,
جھوٹ غیبت چگلی یا پھر ہم نے زنا کیا تو ان سے توبہ کریں اللہ تبارک و تعالیٰ سے، اور دعا کریں کہ اللہ رب العزت جو آنے والا نیو سال ہے، میں اگر داڑھی نہیں ہے تو میں داڑھی رکھوں گا، اور اگر میں لڑکی ہے کوئی تو یہ کرے کہ اگر میں نے نمازیں کھوئی ہیں، جو میں نے بے حیائی کی ہے کسی طریقے سے بھی، چاہے وہ فیشن کے طور پہ ہو یا زنا کے طور پہ ہو، کوئی بھی ایسا کام کیا ہے جو آپ نظر ڈالیں اپنی زندگی پہ، تو اس سے توبہ کریں، اور آنے والے نیو سال میں اس کے لیے ایسا ویلکم کریں کہ نمازی بن جائیں، پنجگانہ نماز بن جائیں۔ اگر داڑھی رکھنا چاہتے ہیں میرے بھائی تو داڑھی رکھ لیں، اور جو کوئی جھوٹ یا زنا کیا ہے اس سے توبہ کریں، پنجگانہ نماز پڑھیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو زیادہ سے زیادہ اپنائیں، اور سچ بولنا سیکھ لیں، سچ پر کبھی آنچ نہیں ہے۔ تو انشاءاللہ اس طریقے سے اس کا ویلکم کریں گے اور اس کی رخصتی کریں گے، گناہوں سے توبہ کریں گے کہ میں نے جو پچھلے سال گناہ کیے رب تبارک و تعالیٰ مجھے معاف کر دے، اور جو آنے والا سال ہے وہ میرے لیے مبارک کر دے، اور میرے جو عزیز اقربا دنیا سے چلے گئے ہیں یا جانے والے ہوں تو ان کی عمر دراز کر دے، کوئی بیماری میں پھنسے ہوئے ہیں تو انہیں بیماری سے دور کر دے، ان سے بیماریاں، اور ان کی عمر کو لمبا کر دے، اور ہمارے لیے یہ نیو سال مبارک کر دے، اسلام کا بول بالا کر دے۔ یہ دعائیں کریں آپ، یہ میری طرف سے آپ کو ایک پیغام ہے کہ اس کا اگر ویلکم کریں تو اس طریقے سے کریں کہ پچھلے گناہوں سے معافی مانگیں، اور آنے والے نیو سال میں اپنے لیے تیار ہو جائیں، اپنے رب کے آگے اپنے سجدہ سہو کریں، سجدے میں گر جائیں، نمازوں کے طریقے پر نمازوں کو وقت پر ادا کریں، جھوٹ نہ بولیں، غیبت نہ کریں، چگلی نہ کریں، اور جو میری بہن اگر کوئی غلطی کر بیٹھی ہو تو اس سے توبہ کریں اور آئندہ کے لیے معافی مانگیں، کہ جو پچھلے سال میں ہم نے کھو دی اپنی عزیز و اقربا، یہ پچھلے سال جو گزرا 2024 میں کون کون سے گناہ کی ہیں، کیا کھو دیا ہے اور کیا پا لیا ہے، اس سے توبہ کر کے اسے یاد کر کے پھر نیو سال مناؤ۔ مجھے امید ہے کہ اگر آپ نے اپنی زندگی پہ 1 جنوری آنے والی ہے اور دسمبر کی جو آخری رات جانے والی ہے اس میں کبھی گناہ نہیں کرو گے، شراب کے اڈوں پہ نہ جاؤ گے، کسی لڑکی سے ملنے نہ جاؤ گے جس سے کہ وہ نماز، کسی کو قرآن گفٹ کریں، کسی کو نماز کے لیے بلائیں، کسی کو کہیں کہ آؤ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ان سنتوں پہ عمل کریں گے کہ ہم داڑھی رکھیں گے، ہم جھوٹ نہ بولیں گے، ہم اسلام کی خدمت کریں گے، اسلام کے لیے تیار ہوں گے۔ یہ کرو آپ انشاءاللہ، اگر نیو سال میں آپ کو یا مجھے اللہ نے دیا ہے تو ہم امید ہے کہ انشاءاللہ پچھلے سال سے توبہ اور گناہ کریں گے، اور آنے والے نیو سال میں اپنے آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حوالے کریں گے، اور زیادہ سے زیادہ نمازوں کی پابندی کریں گے، اور جو گناہ کیے ہیں ان سے توبہ کر کے اور نئے سال کا استقبال نیکی کی راہ پر اور اچھی راہ پر چلنے کی کوشش کریں گے۔ میرے پیارے عزیزوں، بس مجھے آپ سے اتنا ہی کہنا ہے کہ ایسا نہ ہو کہ 1 جنوری پاتے ہی کوئی ایسا گناہ کریں یا کوئی ایسی خبر آئے مسلمانوں میں سے کہ فلاں لڑکے نے شراب پی یا فلاں لڑکی نے ایسا کام کیا، اور اس طریقے سے وہ ایسے ملے یا کہیں جانا آنا چل رہا ہے اور اس میں تمہاری موت ہو جائے یا کوئی بدنامی کا کام ہو جائے۔ للہ کے واسطے اسلام کو اس طریقے سے، اس نظر سے دیکھو گے تو انشاءاللہ کبھی گناہ نہیں کرو گے۔ اور دھیان رکھو کہ 1 سال ہماری زندگی سے اور کم ہونے والا ہے، کیونکہ ہماری زندگی مقرر ہے، اس سے زیادہ نہیں آ سکتی۔ اگر 50 سال کے ہم ہیں تو 50 سال کی ہماری عمر ہوگی۔